बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीखी इस्लाम की 159 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इसमें आप बयान करेंगे मुसलमा बिन अब्दुल मलिक। सन 97 हिजरी में मुसलमा बिन अब्दुल मलिक ने इलाका रजाखिया को फतह किया। सन 98 हिजरी में एक रूमी सरदार अलकौन नामी ने हाजर दरबार खिलाफत होकर कस्तुनतुनिया की फतह करने की तरकीब दी। सलमान ने अपने बेटे दाऊद और अपने भाई मुसलमा को फौज देकर कस्तुनतुनिया की तरफ रवाना किया। मुसलमा इस फौज का सिपह सलार आजम था। मुसलमा ने जाकर कस्तुनतुनिया का मुहासरा किया। जब लश्कर इस्लाम कस्तुनतुनिया के करीब पहुंचा था तो मुसलमा ने लश्करियों को हुक्म दिया था कि एक एक मुद्दल खला हर शख्स अपने हमरा लेता चले और लश्कर गाह में ले जाकर जमा करे। कस्तुनतुनिया का मुहासरा करने के बाद ये गल्ला जमा किया गया तो गल्ला के अंबार पहाड़ों की तरह जमा हो गए। मुसलमान ने कस्तुनतुनिया का मुहासरा डालकर फौज वालों के लिए मकानात मिट्टी पत्थर के बनवा दिए और मैदानों में खेती करने का हुक्म दिया गया। चुनांचे खेती पक कर तैयार होगी। रोजाना अखराजात खुर्द व नोश्त के लिए गल्ला लूट मार के जरिए फराहम किया जाता था। गल्ला के अंबार महफूज थे, खेती पक कर तैयार हो गई थी। अहले कस्तुनतुनिया इस अज़म और हिम्मत और इस्तिक़लाल के साथ मुआसरा देखकर सख्त परेशान हुए। साल बार गुजरने के बाद उन्होंने खुफिया पैगामों के जरिए इसी रूमी सरदार अलकौन नामी को अपनी तरफ मुतवज्जा करके इस बात का लालच दिया कि अगर मुसलमानों का मुआसरा उठवा दो और इनको यहाँ से रुखसत कर दो तो हम आधा मुल्क तुमको दे देंगे। अलकौन इस पर रजामंद हो गया। इसने मुसलमान को मशवरा दिया कि अगर तुम अपने गल्ला के अंबारों और खेतों को आग लगा दोगे तो रूमी लोग ये समझेंगे कि अब मुसलमान सख्त फैसला कुन हमला करने पर मुस्तैद हो गए। लिहाजा उम्मीद है कि वो फौरन शहर आपके सुपुर्द कर देंगे और बगैर लूटे हुए बआसानी शहर पर कब्जा हो सकेगा। मुसलमान रूमी सरदार के इस चकमे में आ गया। हालांकि इससे बेशतर रूमी मुसलमान के पास ये पैगाम भेज चुके थे कि हम से फी कस एक अशरफी के हिसाब से जजिया ले लो और मुआसरा उठाकर चले जाओ, लेकिन मुसलमान इनकी इस दरखास्त को रद्द कर चुका था। चंद रोज और मुआसरा जारी रहता तो कस्तुनतुनिया के फतह होने में कोई शुबा बाकी न रहता, लेकिन अल्लाह ताला को अभी मंजूर न था कि मुसलमान कस्तुनतुनिया पर काबज और मुसर्रफ हो सके। चुनाचे मुसलमान ने गल्ला के अंबारों और खेतों में आग लगवा दी। इस मकाना फेर का असर ये हुआ कि रूमी बहुत खुश हुए और मुदाफत पर दलेर हो गए। मुसलमानों को गल्ला की तकलीफ होने लगी और इधर अलकौन माँ अपने हमराइयों के लश्कर इस्लाम से जुदा होकर रूमिया में जा मिला। सलमान बिन अब्दुल मलिक मुसलमान को रवाना करने के बाद खुद मकामे वाफक में मुकीम था और यहीं से हर किस्म की इमदाद मुसलमान को पहुंचाता रहता था। इधर खेती और गल्ला को जला दिया गया, उधर मौसम सरमा के आ जाने की वजह से सलमान सामान रसद वगैरह को इमदाद मुसलमान तक न पहुंचा सका। नतीजा ये हुआ कि लश्कर इस्लाम को फाके होने लगे और भूख की वजह से लोग मरने शुरू हो गए, क्योंकि अब इर्द गिर्द के इलाके से गल्ला लूट मार कर के जरिए हासिल ना हो सकता था। मुसलमानों की हालत देखकर कैसर के सरदार बरजान नामी ने, जो शहर सकलबा का गवर्नर था, सकलिया का गवर्नर था, एक फौज अजीम के साथ लश्कर इस्लाम पर हमला किया। मुसलमान ने इसका मुकाबला करके शिकस्त दी और शहर सकलिया को फतह करके इस पर कब्जा कर लिया। इसी अरसा में खबर पहुंची कि सलमान बिन अब्दुल मलिक का इंतकाल हो गया। सलमान बिन अब्दुल मलिक नहायत फसी और बयान शख्स था, अदल इंसाफ का शौकीन और जहाद का हरीस था। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज को सलमान ने अपना वजीर और मुशीर बनाया था। यही वजह थी कि सलमान के अखलाक और अदात में खूबियां पैदा हो गई थी। अहद बनु उमैया में एक बुरी रस्म जारी हो गई कि वो नमाज अमूमन देर करके आखिर वक्त में पढ़ते थे। सलमान बिन अब्दुल मलिक ने इस रस्म को मिटाकर नमाजी अव्वल वक्त पर पढ़नी शुरू की। राग और गाने से भी सलमान बिन अब्दुल मलिक को सख्त नफरत थी, चुनाचे इसने गाने बजाने की ममानत की। सलमान नहायत खूबसूरत और वजह शख्स था। तुलुमंद एक मरतबा सतराना बहुत सी कशिश 6 महीने की उम्र का एक बकरा और 6 मुर्ग खा गया, सबको हजम कर लिया गया। सलमान बिन अब्दुल मलिक ने अपने बेटे अयूब को अपना वली अहद बनाया था, लेकिन जब अयूब फौत हुआ
اور مقام ابق میں وہ علیل ہوا تو اس نے رجا بن حیوت سے مشورہ کیا کہ وہ کسی کو اپنی جانشینی کے لیے نامزد کرے۔ اول سلمان نے اپنے بیٹے داؤد کا نام لیا۔ رجا بن حیوت نے کہا کہ وہ قسطنطنیہ کے معاصرے میں مصروف و کفار سے لڑ رہا ہے، عرصہ سے وہاں کی کوئی خبر نہیں ہے، اللہ جانے وہ زندہ ہے یا شہید، ادھر فاصلہ زیادہ ہے، ایسے شخص کو ولی عہد بنانے کا مشورہ میں نہیں دے سکتا۔ پھر سلمان نے کہا کہ میں اپنے چھوٹے بیٹے کو ولی عہد بنا دوں۔ رجا بن حیوت نے کہا کہ وہ صغیر السن ہے، اس قابل نہیں کہ وہ 12 خلافت کا بار اٹھا سکے۔ سلمان نے کہا کہ تم پھر بتاؤ میں کس کو اپنا جانشین مقرر کر دوں۔ رجا بن حیوت نے کہا کہ مسلمانوں کی صلاح و فلاح اور آپ کی نیک و پاک باطنی اور دینداری کا تقاضا تو یہی ہونا چاہیے کہ آپ اپنے چچا زاد بھائی عمر بن عبدالعزیز کو اپنا ولی عہد بنائیں، کیونکہ ان سے بہتر دوسرا شخص نہیں مل سکتا، نیز وہ آپ کے وزیر اعظم ہونے کے سبب امور سلطنت کے متعلق ہر قسم کا کافی تجربہ بھی رکھتے ہیں۔ سلمان نے کہا میں بھی عمر بن عبدالعزیز کو سب سے بہتر سمجھتا ہوں، لیکن مجھ کو ڈر یہ ہے کہ میرے بھائی یعنی فرزندان عبد الملک راضی نہ ہوں گے اور وہ عمر بن عبدالعزیز کی مخالفت پر اٹھ کھڑے ہوں گے۔ رجا بن حیوت نے کہا کہ آپ عمر بن عبدالعزیز کو خلیفہ بنا کر ساتھ یہ بھی وصیت کر دیجیے کہ ان کے بعد یزید بن عبد الملک خلیفہ ہو۔ سلمان بن عبد الملک نے اس مشورہ کو پسند کیا اور عمر بن عبدالعزیز کے لیے ولی عہدی کا فرمان لکھ کر اس پر مہر لگا دی۔ اس کاغذ کو اس لفافہ بند کر کے اس لفافہ کو بھی سربمہر کر دیا اور رجا بن حیوت کو دے کر کہا کہ باہر جاؤ اور یہ لفافہ دکھا کر کہو کہ امیر المومنین نے اس لفافہ میں اپنے بعد خلیفہ ہونے والے شخص کا تعین کر دیا اور فرمان لکھ کر دے دیا ہے، جس شخص کا اس فرمان میں نام ہے اس کے لیے بیعت کرو۔ جب رجا نے باہر جا کر لوگوں کو جمع کر کے یہ حکم سنایا تو لوگوں نے کہا کہ ہم بیعت اس وقت کریں گے جب کہ ہم کو اس شخص کا نام بتا دیا جائے۔ رجا بن حیوت نے آ کر سلمان سے یہ بات کفیت بتائی۔ سلمان نے اسی وقت حکم دیا کہ کوتوال اور پولیس کو بلا کر حکم دو کہ لوگوں سے میرے حکم کے ماحول بیعت لیں اور جو شخص انکار کرے اس کی گردن اڑا دے۔ یہ حکم سنتے ہی سب نے بیعت کی اور مطلق چوں چرا نہ کیا۔ رجا بن حیوت جب بیعت لے کر واپس آ رہے تھے تو راستے میں شام بن عبد الملک ملا اور اس نے کہا کہ مجھ کو خوف معلوم ہوتا ہے کہ امیر المومنین نے کہیں مجھ کو محروم ہی نہ رکھا، اگر ایسا ہے تو مجھے بتا دو تاکہ میں اپنا کچھ انتظام کروں۔ رجا نے کہا کہ امیر المومنین نے مجھ کو سربمہر لفافہ دیا ہے اور سب سے اس بات کو پوشیدہ رکھا کہ تم کو کیا جواب دے سکتا ہوں۔ آگے چل کر اتفاقاً عمر بن عبدالعزیز مل گئے۔ انہوں نے کہا کہ مجھ کو بڑا ہی خوف معلوم ہو رہا ہے کہ کہیں سلمان نے ولی عہدی کے لیے میرا ہی نام نہ لکھ دیا ہو، اگر تم کو معلوم ہو مجھے بتا دو تاکہ میں کوشش کر کے اس مصیبت کو ٹالوں اور ثبوت اور دوشی حاصل کروں۔ رجا نے ان کو بھی وہی جواب دیا جو شام بن ملک کو دیا تھا۔ سلمان بن عبد الملک سن 98 ہجری میں دمشق سے جہاد کے ارادے پر نکلا تھا اور قسطنطنیہ کی طرف فوج روانہ کر کے خود مقام وافق میں مقیم رہ کر اس یورش کو کامیاب بنانے کی کوشش کرتا رہا، اس لیے کہ کہا جا سکتا ہے کہ سلمان کو حالت جہادی میں موت آئی۔ 10 ماہ صفر 99 ہجری بروز جمعہ سلمان نے بمقام وافق متصل فلسطین میں وفات پائی، قریباً 3.25 سال خلافت کی اور 45 سال کی عمر پائی۔ اس خلیفہ کے زمانے میں بھی مسلمانوں کو فتوحات ملکی حاصل ہوئے، خلافت شروع کاموں کا رواج موقف ہوا، حجاج کے عملوں اور مسلوں کو یہاں کہیں اور مامور تھے موقوف اور معذور کیا، کیونکہ وہ بھی حجاج ہی کی طرح ظلم و تشدد کی جانب میل تھے۔ لیکن اس میں شک نہیں کہ محمد بن قاسم کے ساتھ جو معاملہ ہوا اس میں سلمان سے سخت غلطی ہوئی۔ سلمان بن عبد الملک کے قابل تعریف کاموں اور عظیم الشان کارناموں میں سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ اس نے اپنے بعد حضرت عمر بن عبدالعزیز کو خلیفہ بنایا۔ اس ایک نیکی کے مقابلے میں سلمان بن عبد الملک کی تمام غلطیوں اور لغزشوں کو بڑی آسانی سے فراموش کیا جا سکتا اور وہ ہر ایک مداح اور ستائش کا مستحق نظر آتا ہے۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی ہم آج اجازت چاہتے ہیں، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔